अस्सलाम वालेकुम जी। साथ ही सोचा कि दूसरा भी ब्लॉग करें। इलेक्शन जो था ना 2024 अप्रैल और मई के अंदर होंगे, और ये बात बहुत टाइम पहले ना तय कर ली गई थी, लेकिन क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं कि जिसको अगर बयान कर दिया जाए तो वो कानून के शिकंजे में आ जाती हैं, इसलिए ये जो है ना प्रोग्राम चल रहा है। डॉक्टर साहब ने जितने स्टेप्स लिए हैं ना, जितने भी स्टेप्स लिए हैं, वो स्टेप्स जो है ना ऐसे हैं कि जिसमें ये प्रोग्राम यहाँ तक जाना होगा और ये आईएमएफ के मामलात से निकलना और ये सारी चीजें जो है ना बहुत जरूरी होंगी। अच्छा, दूसरा ही बात ये है कि इसमें जो इलेक्शन आएगा ना, तो दो चीजें बिल्कुल वाजे होंगी। एक, इमरान खान नाअहल होगा। दूसरा, इमरान खान जो है ना जेल में होगा। तीसरा जो है ना, पीटीआई बुरे तरीके से जो है ना फंसी हुई होगी। जो इसके अगर कुछ करिंदे बचे हुए होंगे ना, जो इधर उधर ना दौड़े, यानी कि जो मेन हेड्स नजर आ रहे हैं ना, 10 12 15 जो मेन हेड्स नजर आ रहे हैं, इन सब ने तितर बितर होना। इलेक्शन बहुत मुश्किल है कि ये लड़ सके, ऐसी सूरत हाल होगी। वजह, जब ये सारे मामलात हुए थे ना, तो ये तय कर लिया गया था कि ये जो इतना बड़ा हमने मॉन्स्टर बनाया ना, इसको हमने काबू कैसे करना। तो बीच में जो भी शरारत हुई, ये जो शहबाज शरीफ साहब ने छाल मार दी, बाद में कहते रहे मैं जनाब हट जाता हूं, ये करता हूं, वो करता हूं, लेकिन इस सारों से हटके प्लान बी सी डी होती है ना, तो उसके ऊपर चला चला जा रहा है इस वक्त में। तो ये जो उनसे ना इलेक्शन की डेट ये बहुत पहले तय कर ली गई थी कि यार इस तरीके से इलेक्शन होगा और ऐसी सूरत हाल के अंदर होगा। तो ये आप समझ लें कि ये जो अभी फवाद चौधरी गिरफ्तार हो रहे हैं, अभी और बहुत सारे होंगे। फवाद चौधरी कल परसों में आ जाएंगे, ज्यादा दिन इनका टाइम लंबा नहीं है। इनको एक छोटा मोटा सा झटका दिया गया है। हाँ, जो मेन मसला है वो ये है कि चाइनीज के साथ जो है ना मामलात वो तयशुदा हैं। अब उसके ऊपर जब चला जाएगा ना, तो तब बेहतरी होगी। अभी तो उन्होंने जो है ना अपने पैसे भी वापस लिए। उन्होंने कहा पैसे इधर रखो, रियायत नहीं दे रहे। जब ये रियायत वाला मामला नहीं हुआ ना, तो उसके बाद मियां नवाज शरीफ गुस्से में आए, उन्होंने एक्शन लिया। और जब एक्शन लिया तो फिर ये सारे तब्दीलियां रूनुमा हुई। इसलिए कि अगर खुदा ना खास्ता हाथ खड़े करने का टाइम आ जाता है, तो सबको अच्छे तरीके से पता है कि डिफॉल्ट तो नहीं होने देंगे, चाइनीज नहीं डिफॉल्ट होने देंगे, लेकिन वो बहुत सारे इंतजाम अपने हाथ में ले लेंगे। और वो ये मतलब बिल्कुल वाज़ेह है कि जब वो मामलात अपने हाथ में लेंगे ना, तो सबसे ज्यादा उनको जो इस बात की तकलीफ है ना, वो ये है कि हम पाकिस्तान के लिए कोशिश करते हैं, अपने सीपैक के लिए, यानी कि उनका जो 60% एरिया ना, उसको डेवलप करने के लिए वो सीपैक बना रहे हैं और उसको ग्रो करना है, यानी कि पाकिस्तान के रास्ते जो सीपैक है। और इधर जो इंसान है, जो एक डिपार्टमेंट है, वो बैठा हुआ है उनके बच्चों के मुस्तकबिल, उनके मुस्तकबिल, वो किसी के बेल्जियम में है, किसी के कनाडा में है, ज्यादातर के अमेरिका में है, कुछ के बरतानिया में है। उनका कोई इंटरेस्ट है ही नहीं पाकिस्तान के अंदर, ना उनकी सोच है पाकिस्तान के अंदर। और जो थोड़े से जूनियर रिटायर होते हैं, उनकी भी सूरत हाल ऐसी है, बिजनेस बना लो, प्लाट ले लो, दे दो, ऐसे कर लो, यही सोच रह गई है। यानी कि अब ज्यादा से ज्यादा कब्जे करो, मुल्तान में डीएचए, फलानी जगह पे डीएचए, फलानी जगह पे डीएचए। ये डीएचए ही बना बना के जो ना समझते हैं कि यही हमारी कामयाबी है। जंग लड़ना या कुछ ऐसी सूरत हाल, ना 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 ना, उसके नजदीक भी नहीं जाते। तो जो चाइनीज है ना, वो बिल्कुल वाज़ेह हैं कि अगर होती है सूरत हाल तो हम हेल्प करेंगे, लेकिन जब हम पैकेज देंगे ना, उस पैकेज के अंदर जो सबसे टॉप पर जो चीज होगी ना, वो ये होगी कि तमाम बिजनेसेस खत्म होंगे। इनके अंदर इनको अपने ही तरीकेकार के साथ जो ना, जो ऑनेस्ट लोग हैं, उनको आगे लाया जाएगा। उनको ये कहा जाएगा, यानी कि वो जब बताया जाएगा ना कि जी ठीक है, आप खुद अपने मामला तय करें, साइज ये होगा, ये सहूलत आपके पास होगी, इसकी सिक्योरिटी के लिए आप खुद जिम्मेदार होंगे, लेकिन आपका 1% भी बिजनेस नहीं होगा। जो हुकूमत पाकिस्तान से आपको बजट मिलेगा, उसी में से जो आप तनख्वाहें तकसीम करेंगे, किसी जगह पे आपको ये मराद नहीं होगी। ये तमाम मराद खत्म कर देंगे, इसलिए कि पाकिस्तान की बका इसी में। चाइनीज को बहुत अच्छे तरीके से पता है कि इस पाकिस्तान के अंदर अगर वो निजाम जो ब्रिटिश ने छोड़ा है, जो ताज बरतानिया ने यहां पर मुसलत किया है, कुछ उनमें
جو نا آپ کو پتا ہے نا کہ جو احمدیوں کو سہولت اس جگہ پہ موجود ہے، جو مین جو نا یہ جو نظام کو اندر سے ناسور کی طریقے سے کھا رہے ہیں وہ وہی ہیں. تو یہ نظام جو نا اس سے جب تک نجات نہیں ہوگی تو یہ ڈیولپ نہیں ہوگی. جب تک ایک ابتدائی طور پہ جیسے ہی مطلب ایک بندہ آگے بڑھتا ہے اور اس کو یہ حرص پیدا ہو جاتی ہے کہ میں پروموٹ ہوں گا تو مجھے یہ پلاٹ ملے گا، مجھے یہ قرضہ مل جائے گا، مجھے یہ سہولت مل جائے گی، یہ تمام چیزیں جو انسی ہیں نا جب اس کے اندر حرص پیدا ہو جاتی ہے، وہ تھوڑی سی بھی ترقی کرتا ہے تو اس کی سوچ کہاں پہ رہ جاتی ہے. محکمانہ طور پہ وہ چھوٹے موٹے، ہاں یہ بات ضرور ہے، ان میں سے جو آنےسٹ لوگ ہوتے ہیں وہ جاتے ہیں ایک لیول تک. پہلے وہ تھوڑے سے اوپر چلے جاتے تھے، ابھی میکسیمم جو انسان نا وہ میں نام نہیں لینا چاہوں گا، ویسے تو بات تو واضح ہے، اس سے آگے نہیں جاتے، لیکن کام سارا انہیں سے لیا جاتا ہے. سب سے بڑا جو ایج ہے نا وہ یہ ہے کہ ایز اے فائٹر پاکستان بیسٹ ہے. ایئر فورس کیونکہ وہ بالکل سیاست سے جو اندرونی سیاست ہے اس سے پاک ہے تو وہ بیسٹ ہے. اگر نیوی کو دیکھیں تو وہ بیسٹ ہے، لیکن جو ادھر جو آگے نا جو گراؤنڈ پہ جو نیچے کی سطح نا وہ میں کہتا ہوں کہ ایکسیلنٹ ہے. اگر قیادت اوپر جو ہے نا جو کمان ہے وہ درست ہو تو ایسی تیسی پھیر کے رکھ دیں، لیکن کمان کے اندر اگر آپ دیکھیں تو بالکل کینسر کی طرح کھایا ہوا اس کمان کو. اس لیے کہ ان کے اندر حرص، طمع، ان کے بچوں کے مستقبل، وہ پاکستان سے جو نا نام لینا نہیں جو انسان گوارا کرتے، وہ پاکستان کو ٹرسٹ نہیں کرتے جب وہ اپنے بزنسز باہر بناتے ہیں. تو اگر آپ یہ دیکھیں 99 کمپنیوں والا تو آپ دیکھیں اچھے طریقے سے جو لوگ ہیں اس کے اوپر کر کے دیکھیں، ایک ایک جگہ پہ ایک ایک پیزے کے اوپر جو مینیجرز رکھے ہوئے ہیں وہ انڈینز رکھے ہوئے ہیں. وہ پاکستانیوں سے نفرت کرتے ہیں. کیوں رکھے ہوئے ہیں؟ یہ کیوں ایسا ہے؟ اس لیے کہ جو اندر ہے نا وہی سامنے آتا ہے نا. ایسا بھی تو ہوتا ہے نا کہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں وہ بناتے ہیں کہ یار ٹھیک ہے ہم کارپوریشن بنا رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، ہم ملازمتیں جو ان سے نا وہ پاکستانیوں کو دیتے ہیں. وہ ان کے اندر جذبات ہوتے ہیں، بہت زیادہ قریب نہیں آنے دیتے، لیکن اکوموڈیٹ کرتے ہیں بے شمار. انڈینز کو کرتے ہیں، پاکستانیوں کو کرتے ہیں. لیکن یہ لوگ کیوں کرتے ہیں؟ یہ بات جو ان سے نا میں بڑی غیر معمولی کر رہا ہوں لیکن سمجھنے کی ہے. تو یہی چیز جو ان سے نا جب ان کے اندر پیدا ہوئی بھی ہوتی ہے تو یہ آخر میں آ کے رنگ دکھاتی ہے نا. جب وہ آزاد ہوتے ہیں، جب اس بارڈر سے باہر نکلتے ہیں تو پھر ان کی اصل سامنے آتی ہے. تو ٹارگٹ تو جو ان سے نا وہ سامنے، لیکن بتانے کا اس وقت یہ ہے اگر خدا نہ خواستہ ایسی صورتحال آئی جو کہ اس ایکشن کے بعد، یعنی کہ یہ جو میاں نواز شریف کا جو یہ ایکشن ہے کہ سب کو ادھر ادھر کر دیا، اس کے بعد تو لگ رہا ہے کہ پاکستان کے حالات اب ٹھیک ہوں گے، یہ ڈالر کے معاملات بھی ٹھیک ہوں گے، یہ ساری چیزیں ٹھیک ہوں گے. جو ڈار صاحب کر رہے ہیں وہ تو جہاز کے اندر پیٹرول پورا کر دیتے تھے، اب پائلٹ کا کام تھا کہ اڑائے، اوپر لے کے جائے. وہ آگے سے پائلٹ ہی جو تھا نا وہ کہتا تھا میں نے اڑانے نہیں ہے، میں نیچے نیچے اڑاتا رہوں گا. تو یہی تو ہو رہی تھی نا، یہی تو ساری آپس میں پھٹا پڑا ہوا ہے. تو اب جو انسان لگ رہا ہے کہ کچھ بہتری ہوگی، لیکن اگر ابھی بھی خرابی ہوئی تو پھر وہی ہوگا. تو جو پاکستان کی عوام کو ڈپوؤں سے آٹا، چاول، دال، مسالے کچھ مل جائیں گے، نمک اور مرچ، بس یہی کچھ ملے گا. اگر جو ڈیفالٹ ہوتا ہے کسی نے نام سنا ہو تو پھر اس میں ایسی صورتحال ہوتی ہے اور دن میں 2 گھنٹے یا 3 گھنٹے بجلی آ جایا کرے گی. تو بس ایسے ہی ہوتا ہے پوری دنیا میں، جب ڈیفالٹ ہوتے ہیں تو ایسے ہی ہوتا ہے. ابھی تو نام بھی سنا ہے نا انہوں نے تو، لیکن جو کروانے والے ہیں نا یہ سارا معاملہ، ان کے سارے کاروبار ختم ہو جائیں گے. یہ بات جو تھا نا ذہن میں رکھیں. ڈیفالٹ سے پہلے جو تھا نا وہ معاملات سنبھالیں گے، لیکن وہ کہیں گے کہ ٹھیک ہے آٹا، دال، چاول، چینی، ہر چیز ہم پورا کر دیں گے. پاکستان کی عوام اسی طریقے سے ہوگی، لیکن کاروبار تمہارا نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ تمہارے کاروباروں کی وجہ سے نا یہ سارے معاملات ہیں. بہت خطرناک بات کر گیا ہوں. اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور بہتری کا معاملہ کرے. اللہ حافظ جی.